शेख साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। बैरिस्टर अकील मलिक साहब हमारे शो पे मौजूद थे और आज जो खबरें आ रही थी कि गवर्नर की तब्दीली हो सकती है, जिससे क्या सराइयों में मजीद तकवीत आ रही थी कि क्या गवर्नर राज लगाने जा रहे हैं, तो बैरिस्टर अकील मलिक साहब ने कहा है कि बिल्कुल हम सीरियसली गौर कर रहे हैं जो गवर्नेंस की सिचुएशन है, जो सिक्योरिटी सूरत हाल है, उसके बाद कि क्या सूबे में इमरजेंसी नाफिज की जाए। देखें शहजाद भाई, ये कोई नई बात नहीं है। फॉर्मर चीफ मिनिस्टर भी जब अपनी सीट पे मौजूद थे, उनके जाने से 3-4 महीने पहले से इस किस्म की चीज़ें मार्केट में फेंकी जाती थी, फीलर छोड़े जाते थे, उस पर रिएक्शन गेज किए जाते थे कि इनके क्या रिएक्शंस होंगे, मगर वो इनको हमेशा नाकामी हुई। और कई दफ़ा तो गवर्नर साहब ने खुद अपने मुंह से कह दिया कि गवर्नर रूल भी लग सकता है। फेडरल मिनिस्टर्स कहते रहे, मीडिया में जो इनकी मुतलका सहाफ़ी हैं उनके थ्रू कहानियाँ लिखवाई जाती रहीं। तो ये नई बात नहीं है, ये बड़े पहले से चीज चल रही है। और वक्तन फवक्तन जब किसी मोबिलाइजेशन की बात होती है, चीजें सामने आ जाती हैं। आज इसको दोबारा उठाया गया है मेरा ख्याल में किसी एजेंडे के तहत, और एजेंडा वही है जो आपने खुद अपने सवाल में मुझसे पूछ लिया है। ये धमकाना चाहते हैं एक नौजवान को, जो है एक चीफ मिनिस्टर को मरूब करना चाहते हैं। मगर ऐसी पार्टी, जब इनको नॉमिनेट करके लाया जा रहा था चीफ मिनिस्टर, और लोगों ने इमरान खान साहब से डिस्कस किया कि जी इसकी वजह से हो सकता है कि मुखालफों को प्ले करने का मौका मिले और ये चीफ मिनिस्टर ना बन सकें, या कोई गवर्नर रूल लग जाए या हुकूमत चली जाए, तो खान ने कहा कि हुकूमत जाती है तो जाए, असम्बली जाती है तो जाए, ये ऐसे ही होगा। तो जो पार्टी और जिसका कायद हुकूमत भी जाने को और असम्बली भी जाने के लिए उसको कोई वो नहीं है, तो उनके लिए गवर्नर रूल की धमकी कोई धमकी नहीं है। और ये चीफ मिनिस्टर भी बार बार कह चुके हैं, मैंने उन्हें सुना है कि जी हुकूमतें तो हमारे लिए मैटर, तो जिनके लिए हुकूमतें मैटर नहीं करती तो आप उनको गवर्नर रूल के धमकी से को डरा सकते हैं, कोई गल नहीं। लेकिन शेख साहब देखें, जब आप कह रहे हैं कि गंडापुर साहब के टाइम पे भी इस तरह की बातें होती थी, उनकी फिर भी वफाक से कोऑर्डिनेशन थी, मुक्तदरा उस तरीके से उनके खिलाफ नहीं थी। लेकिन अब तो हम बाकायदा देख रहे हैं कि ग्राउंड बनाया जा रहा है पिछले कुछ टाइम से, जिसमें आज अताउल्लाह तारा साहब ने दोबारा ये बात की कि इनका एक ड्रग जो ट्रैफिकिंग माफिया है उनसे ताल्लुक है, ये क्रिमिनल्स की सरपरस्ती करते हैं, जिसकी वजह से दहशतगर्दी है, नॉन कस्टम पेड गाड़ियाँ, नेशनल एक्शन प्लान का इंप्लीमेंट ना होना, गवर्नेंस के मसाइल, कारकर्दगी के इशूज़, ये तो पूरा इनके हवाले से एक ग्राउंड बनाया जा रहा है। क्योंकि जब भी ड्रग्स की खास तौर पे बात होती है तो तीरा वैल की बात होती है, तो गंडापुर का मामला एक अलग मामला था, इन चीफ मिनिस्टर का मामला क्या अलग नहीं है? देखिए सर, मैं ये बताऊं, पहली बात तो ये है, अताउल्लाह तारड़ साहब बेशक फॉर्म 47 के ही सही, मगर बहरहाल इस वक्त जोर ज़बरदस्ती से जैसे भी है फेडरल इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं। ये संजीदा और सीरियस गुफ्तगू है किसी दूसरे सूबे के इलेक्टेड असल चीफ मिनिस्टर के हवाले से। तो आई होप कि इनके पास इसके कुछ सबूत भी होंगे, कोई फेक वीडियोस नहीं होंगी जिसका बार बार मीडिया जिक्र कर रहा है। मैं ये समझता हूँ कि इस किस्म की बेबुनियाद बातें हवा में करना सिर्फ एक सियासी मुखालिफ के खिलाफ नैरेटिव खड़ा करने के लिए नामुनासिब है। अगर उनके पास इनके खिलाफ कोई सबूत है इस किस्म के ड्रग्स के, या जो ये इल्ज़ाम आप लगा रहे हैं, तो उन्हें क्या इल्ज़ाम सामने रख के बात करेंगे ना। आप तो फेडरल गवर्नमेंट है, एजेंसियाँ की आपके मातहत हैं, आपके पास सबूत होंगे। हवा में तो आप इस तरह इल्ज़ाम नहीं लगा सकते। मेरा ख्याल है कि अगर ये उनकी ज़ात के हवाले से ऐसी बात करें तो केपी के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर और केपी के चीफ मिनिस्टर को बिल्कुल इनके ऊपर हद तक इज्जत का दावा करना चाहिए। हाँ, क्योंकि इससे पहले कुछ ऐसी ब्रीफिंग्स हुई हैं जिसका मैं भी हिस्सा रहा हूँ डीजीआई ISPR की, उन्होंने किसी शख्सियत का नाम नहीं लिया था, उन्होंने कहा था कि क्रिमिनल्स की सियासी सरपरस्ती होती है। लेकिन आज अताउल्लाह तारा साहब ने बाकायदा नाम लिया है, केपी हुकूमत पे इल्ज़ाम लगाया है, और उन्होंने कहा है कि चीफ मिनिस्टर सोहेल आफरीदी बराह रास्त इससे मुंसलिक है। सर, हम कहते हैं कि मेरे इल्म में तो कोई ऐसी चीज़ नहीं है, इनके इल्म में है। ये सबूत ले आए, दुनिया के सामने रखें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ न कोई दहशतगर्दों की, न क्रिमिनल की सरपरस्ती करती है और न ऐसे लोगों को पसंद करती है। हमारी तरफ से जहन्नुम में जाए। इनके पास तो कोई सबूत नहीं है कि पी के अंदर चीफ मिनिस्टर या किसी और आदमी के इस चीज़ में इन्वॉल्व होने के, जो इन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया। ले आए, देख लेते हैं। मगर बिल्कुल सबूत मौजूद है, मीडिया ने शेयर किए हैं। लेकिन शेख साहब, ये जो पूरा वन लाइनर सर, इनकी पार्टी दहशतगर्दों की, कल अदम जमातों की सरपरस्ती पंजाब में करती है, करती रही है। उनको पुलिस स्क्वाड्स दिए गए हैं, उनको प्रोटोकॉल्स दिए जाते हैं। ये ऑन रिकॉर्ड है, ये आप लोगों ने शेयर किया है। इनके पास कोई ऐसे रिकॉर्ड है, कुछ चीजें हैं जो मीडिया ने सबूतों के साथ शेयर किए, तो ले आओ, हवाई गल्ला क्यों कर दो। लेकिन शेख साहब, क्या इस वक्त इन बातों को, गवर्नर राज वाली बातों को, क्या ज्यादा संजीदगी से नहीं लेना चाहिए? सवाल मेरा ये है, क्योंकि बाकायदा ग्राउंड बनाया जा रहा है। आज 6 नाम आ गए कि करीम कुंडी साहब के अलोंग कुछ 5 और लोग हो सकते हैं जिनको गवर्नर बनाया जा सकता है, और उससे तो ये क्या सराइयाँ
مزید بڑھ رہی ہیں، تو آپ کو نہیں لگتا کہ زیادہ سنجیدگی سے اس کو دیکھنے کا اس وقت ضرورت ہے؟ تو سر ہم نے سنجیدگی سے دیکھ کے کیا کرنا ہے؟ وہ کہتے ہیں we'll cross the bridge when we'll get to the bridge. تسی کرو تو صحیح، اور ریاکشن تو اس کے قانونی بعد اختیار آئے تو گا نا۔ ہے ان کے پاس، مطلب آئین کے مطابق یہ لگا سکتے ہیں ایمرجنسی۔ ہاں ہاں، وہ ہوتا ہے، بٹ اس کے لیے آپ کو پتا ہے کہ پھر آگے ان کو لانا بھی پڑتا ہے، وہاں پہ اسمبلی میں بھی لانا پڑتا ہے وہاں اس سے تو کو، آپ کو چیزوں پتا ہے کو ان جب کو۔ آئین میں ترمیم ہو جاتی ہے 2/3 میجورٹی ہے تو جوائنٹ سٹنگ سے اس پہ ریزولوشن پاس کروانا تاکہ ایکسٹینڈ ہو سکے ایمرجنسی یا پھر گورنر رول، یہ تو ان کے لیے پاسبل ہے چلے بالکل کرنا۔ چلے دنیا کے سامنے یہ روز ایکسپوز ہوتے ہیں اور ایکسپوز ہو جائیں گے۔ دیکھیں کے پی کے 4.5 کروڑ لوگوں میں سے میجورٹی خان صاحب کی پارٹی کو ووٹ کرتی ہے، اور جب آپ ایسے کسی کا رائٹ فل مینڈیٹ چھینیں گے جسٹ بیکاز وہ اپنی مرضی سے صوبے کو چلانا چاہتے ہیں، تو وہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوگا، وہ کوئی مناسب نہیں ہوگا۔ بٹ نہ کرنا ہے تو کر کے دیکھ لیں۔ سہیل لیکن افریدی رائٹ تو فل کہتا ہے مینڈیٹ تو حکومت آپ جاتی کہتے ہیں ہو کہ جائے۔ 8 فروری کو پورے پاکستان میں آپ کو ملا، پنجاب میں آپ کو ملا، وہ آپ کو نہیں ملا نا، وہ آپ سے لے لیا گیا آپ کہتے ہیں، تو پھر اگر یہاں سے بھی لے لیا جائے گا تو کیا فرق پڑ جائے گا؟ نہیں، فرق بالکل فرق پڑے گا۔ یہاں ہم نے اس کو ڈیفینڈ کیا تھا، یہاں حالات اور ہیں، اس وقت پنجاب میں حالات اور ہیں، اس صوبے کا ماحول اور ہے۔ وہاں اگر اتنا ہی آسان ہوتا کے پی سے مینڈیٹ چھیننا، تو اس وقت تو ایک ماحول بنا ہوا تھا مینڈیٹ چھیننے کا نا، تو اس وقت چھین لیتے وہاں سے۔ اوبیسلی جو ان حالات میں پاسبل نہیں تھا، تو ان حالات میں جو بھی چیز ہوگی وہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوگی، میں یہ کہہ رہا ہوں۔ معاملہ سامنے آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ جیسے گنڈا پور صاحب کی ایک کوارڈینیشن ہوتی تھی وفاقی حکومت کے ساتھ سیکیورٹی معاملات پر، یہ کہا جاتا ہے کہ سہیل آفریدی صاحب کی وہ نہیں ہے، خاص طور پہ اس سینسیٹیو وقت پہ جب دہشت گردی بڑھتی جا رہی ہے، اور اس وقت آن بورڈ نہ ہونا وفاقی حکومت کے ساتھ سیکیورٹی فورسز کے ساتھ، یہ بھی ان کے خلاف جا رہا ہے۔ نہیں سر، حکومت کی کوارڈینیشن تو ہے نا۔ دیکھیں جہاں وہ خود جن اجلاسوں میں نہیں گئے تھے پہلے بھی، وہاں پہ ان کی جگہ پہ انہوں نے اپنی کیبنٹ کے ایک منسٹر کو بھیجا تھا۔ آپ تو یہی سمجھ رہے تھے کہ وہ تو کوارڈینیشن ہی نہیں تھی جب بھیجا تھا۔ دوسری بات یہ ہے کہ ابھی انہوں نے اعلان کیا آج پریس کانفرنس میں کہ وہ جو این ایف سی کا جو اجلاس ہے اس میں وہ خود جائیں گے۔ اور کوارڈینیشن کی ہوندی ہے، وہ اپنے صوبے کی گل رکھن گے نا، صوبے کا حق سب کے سامنے رکھیں گے، بات کریں گے، وہاں پہ جائیں گے، بیٹھیں گے ان کے ساتھ۔ صحیح شیخ صاحب، آج ایک سہیل آفریدی صاحب کا بیان بھی آیا ہے، کل کچھ تجزیہ کاروں نے میرے شو پر بھی یہ بات کی کہ شاید تحریک انصاف کو اس نہج پہ لے کے جا رہے ہیں کہ وہ ایک اور احتجاج کریں اور اس کے بعد ان کی جو اس وقت حالات ہیں، جو سیاست جتنی وہ کر بھی رہے ہیں، اس کو بھی ختم کرنے کا ایک موقع ملے۔ اور آج کہا ہے خود سہیل آفریدی صاحب نے بھی کہ ہمیں تصادم کی طرف لے جانے کی کوشش ہو رہی ہے، لیکن ہم نہیں جائیں گے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ یہ کہتے ہیں کہ منگل کے دن اڈیالہ جیل کے باہر اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر احتجاج بھی کریں گے، اور اس سے پہلے بھی انہوں نے کہا تھا کہ تمام ایم پی ایز ایم این ایز آئیں اور احتجاج کریں۔ تو ایگزیکٹلی کیا کرنے جا رہے ہیں پھر آپ منگل کو؟ سر دیکھیں، بات یہ ہے کہ منگل کو احتجاج ایز یوزل، وہ جو پنجاب والوں کو تو اوبیسلی پنجاب کی صوبائی تنظیم یا جنرل سیکرٹری صاحب ہی کہہ سکتے ہیں، کے پی سے تو پنجاب کو نہیں وہ کہہ سکتے۔ تو سیکرٹری جنرل صاحب نے وہ بالکل ان کی ہاں میں ہاں ملائی، جس دن جلسے میں بھی انہوں نے یہ بات کی سی ایم صاحب نے، تو اس پہ انسٹرکشن جو ہے پنجاب کی تنظیم کی طرف سے ایم این ایز ایم پی ایز کو وہ پہنچا دی گئی ہیں، نہیں گئی تو پہنچا دی جائیں گی، کہ ہمیشہ کی طرح پہلے بھی افریدی صاحب کے شاید نالج میں نہیں تھا کہ پہلے بھی ایم پی ایز پنجاب سے ہائی کورٹ بھی آتے ہیں اور پورے قافلے کی صورت میں آتے ہیں وہاں پہ پنجاب والے۔ میرے پاس کے پی کی انفارمیشن اس وقت نہیں ہے، مگر پنجاب کے ایم پی ایز ریگولر اڈیالہ کے سامنے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے آتے ہیں، تو ان کے لیے تو ایز یوزل ہے، وہ آئیں گے۔